नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल आमीन मकीन हमीदिन करीमिर रऊफुर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन गरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम और हज़ूर मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालान पाक के तसद्दुक़ से आज मेरा लेक्चर है वज़ू। यह भी इल्म फ़िक़्ह से है। कुरान पाक में वज़ू के 4 फ़राइज़ बताए गए हैं। सूरत अल माइदा 6 आयत मुक़द्दस हमें बता रही है। सबसे पहले इस बात का जानना चाहिए कि वज़ू का लफ्ज़ जो है वो वज़ू है, सही लफ्ज़ वज़ू है जो हम करते हैं। इसी तरह विज़ू जिस जगह पर हम करते हैं और फिर वज़ू जो पानी इस्तेमाल करते हैं, यानी इस तलफ़ुज़ का हमें ख्याल रखना चाहिए। जो सही और दुरुस्त लफ्ज़ है वो है वज़ू। कुरान पाक में वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं। नंबर 1 चेहरा धोना, नंबर 2 बाजू धोना, सर का मसा करना और पाँव धोना। कुरान पाक की आयत मुक़द्दस बोल रही हूँ, गौर से सुनिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ कुमतुम इलस्सलाह, ए ईमान वालो जब तुम नमाज के लिए खड़ा होना चाहो, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, तो अपना मुँह धो, अपना मुँह धो लो। व ऐदियकुम इलल मराफ़िक़ी, और कुहनियों तक हाथ, वमसहू बिरुऊसिकुम, और सरों तक मसा करो। व अर्जुलकुम इलल काबीन, और अपने पाँव टुखनों यानी गिट्टों तक धो लो। व इन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू, और अगर तुम हालते जनाबत में हो तो नहा कर खूब पाक हो जाओ। देखें, ये आयत मुक़द्दस जो है ये हमें ये बता रही है कि वज़ू और गुस्ल दोनों की ताकीद कुरान पाक में फरमाई गई है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये हमें हुक्म तो दे दिया है, जैसे नमाज 700 मरतबा अल्लाह ताला हुक्म फरमा रहा है, लेकिन नमाज में जो भी हमारे असूल हैं, कवानीन हैं, यानी हरकात व सकनात है, हमारे रुकू हैं, सुजूद हैं, तशहुद है, दुआ मांगना है, यानी सारे जो तरीक़ाकार हैं वो हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही बताए हैं। क्योंकि कुरान पाक की तफसीर, आपका चलना फिरना, आपका दुनिया को आगाह करना, ये कुरान पाक की तफसीर आप ही तो हैं। तो वज़ू का तरीका और गुस्ल का तरीका भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही हमें बताया है। वज़ू का जो तरीका है उसमें अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब मुस्तफ़ा ने हमें बताया है कि ऐ लोगो जब तुम वज़ू करते हो तो उसमें इन बातों का गौर कर लो। ये सुन्नत जो हैं वो 18 हैं। वो ये हैं, दोनों हाथों को कलाइयों तक धोना, दोनों हाथों को कलाइयों तक धोना। इब्तदा में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यानी तस्मीया पढ़ना। शुरू में मिसवाक करना। अगर मिसवाक ना मिले तो उसका अल्टरनेट ये मुसब्बा उंगली यानी शहादत की उंगली है, इससे भी आप अपने मुंह को साफ़ कर सकते हैं। लेकिन मिसवाक जो है उसकी कोशिश करनी चाहिए कि वो आपको मुयस्सर हो और उसको किया जाए। 3 बार कुली करना, अगरचे 1 चुल्लू पानी से ही हो। 3 बार नाक में पानी चढ़ाना। और इस बात का गौर करना कि अगर कोई रोज़ादार है तो वो अपने सख्त तालू तक ही पानी लेके जाए। अगर वो रोज़े में नहीं है तो फिर वो अपने हलक तक यानी अपने कव्वे तक जो आपके गले में है वहाँ तक पानी लेके जाए और खूब अच्छी तरह उसको अपने गले को 3 बार पानी डालने से साफ़ करे। इसी तरह नरम हड्डी जो नाक की है उसमें भी पानी जो है वो लेके जाएं और अच्छी तरह उसको साफ़ करें। अगर रोज़ा है तो फिर ज़रा यानी कि आप पानी दूर तक ना लेके जाएं। ये ना हो कि पानी आप ले जाएं और आपके दिमाग तक चला जाए, यानी रोज़े में इस बात का ख्याल रखना चाहिए। गैर रोज़ेदार का अच्छी तरह कुली करना और नाक में पानी चढ़ाना, इस बात का बताया गया है कि जिसका रोज़ा नहीं है वो अच्छी तरह साफ़ करे। एक अगर मर्द है तो 1 चिल्लू पानी जो है वो दाढ़ी से उसका खलाल करे और उंगलियों का खलाल करना। हर अज़ा को 3 बार धोना, ये सारी सुन्नत तरीका है। ये 10वां नंबर ये है, 1 बार सर का मसा करना। और ये जब मसा करते हैं तो औरतें जो हैं वो ये सिर्फ जो है ऐसे करती हैं और इन 3 उंगलियों के साथ यानी 3/4 हिस्सा जो है वो सर से मसा करते हैं। और मसा यहाँ चेहरे की तरफ शुरू करके पीछे की तरफ लेके जाना चाहिए। मर्द भी ऐसे करते हैं, पीछे की तरफ ही लेके जाते हैं, लेकिन मर्दों का मसा जो होता है वो पूरे सर का होता है। कानों का मसा करना, जब हम कानों का मसा करते हैं तो ये उंगली नहीं लेके जानी, ये छोटे वाली उंगली जिसे चिंगलियां कहती हैं इनको कानों में ले जाना चाहिए। एज़ा को मिलाना, पै दर पै
دھونا، نیت کرنا، قرآن پاک کی تصریح کے مطابق وضو کرنا، دائیں ہاتھ سے شروع کرنا اور انگلیوں کے ان سروں سے وضو شروع ہوتا ہے۔ سر کے اگلے حصے سے مسح کرنا، یہ بات میں نے سمجھا دیا، اور گردن کا مسح کرنا اگلے حصے کا نہیں کرتے، یہ پچھلے حصے کا ان پچھلے والی جگہ سے اپنا پیچھے سے مسح کرتے ہیں۔ غور فرمائیے، یہ قوانین ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مال کے قرآن نے ہمیں بتائے ہیں۔ قرآن پاک میں صرف حکم ہے اور ان کا عملی طور پہ عملی سرگرمی کروانا، عملی طور پہ بتانا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہی کام ہے۔ اس بات کو سنت طریقہ کہا گیا ہے اور یہ کرنا جو ہوتا ہے سنت طریقہ ضروری ہے۔ اسی طرح ہم وضو کرنے کی کوشش کریں گے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب مصطفیٰ کی کچھ باتیں جو ہیں وہ مستحبات ہیں، یعنی انہیں مستحبات وضو کہا گیا ہے۔ یعنی وضو کے 4 فرائض ہیں اور 18 سنت ہیں اور 14 جو ہیں مستحبات وضو ہیں۔ انہیں مستحبات وضو جو ہیں وہ کریں تو ثواب ہے، نہ کریں تو گناہ نہیں۔ وہ یہ ہیں: بلند جگہ پر بیٹھنا، یعنی اونچی جگہ پہ بیٹھ کے وضو کرنا، قبلہ کی طرف رخ کرنا، دوسرے آدمی سے مدد نہ لینا اور دنیاوی گفتگو سے پرہیز کرنا، دل سے نیت کرنا اور زبان کی گفتگو میں دعائیں جمع کرنا، سنت سے ثابت دعائیں مانگنا، ہر عضو کو دھوتے وقت تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا، سب سے چھوٹی انگلی کو کانوں میں لے کے جانا، ناک بائیں ہاتھ سے جھاڑنا۔ یہ جو اپنا بائیں ہاتھ ہے، یعنی کہ جب ناک کو صاف کرتے ہیں تو دائیں ہاتھ کی چھنگلی ناک میں لے کے جاتی ہیں، اور جب ناک کو جھاڑتے ہیں تو جھاڑنے کے لیے یہ ہوتا ہے وہ بائیں ہاتھ استعمال کیا جاتا ہے۔ غیر معذور کا وقت سے پہلے وضو کرنا، اور پھر اسی طرح وضو کے بعد کلمہ شہادت پڑھنا، وضو کا پانی کھڑے ہو کر پینا، وضو کا بچا ہوا پانی شفا سمجھتے ہوئے پینا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے محبوب مصطفیٰ نے کچھ احادیث شریف بتائی ہیں، وہ دعائیں ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اگلے لیکچر میں بتائی جائیں گی۔ لیکن اب آپ سنیے وضو کے توڑنے والی چیزیں کون کون سی ہیں۔ وہ یہ ہیں: پخانہ اور پیشاب کی جگہ سے کوئی چیز نکلنا، نمبر 2، جسم کے اندر سے خون یا پیپ نکل کر مخرج سے پاک جگہ کو لگ جانا، نمبر 3، سہارے سے سونا، اتنی گہری نیند سو جانا کہ اگر سہارا نہ ہوتا تو چارپائی سے گر سکتے تھے، اگر بیٹھے بیٹھے کسی چیز پہ سو رہے ہیں اگر سہارا نہ ہوا تو گر سکتے ہیں، تو ایسے یعنی گہری نیند میں سونا وہ وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ منہ بھر کے کہہ آ جانا، جسے الٹی کہہ دیتے ہیں، وہ آ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ نماز کے اندر کہکا لگا کر ہنسنا، لیکن ویسے بھی عام حالات میں اگر انسان وضو میں ہے تو زور سے ہنسنا نہیں چاہیے، صرف مسکراہٹ جو ہے وہ سنت ہے اور زیادہ ہنسنا جو ہے وہ گمراہی ہے، تو کہکی کے ساتھ ہنسنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی طرح بے شک انسان نشے سے بے ہوش ہو یا بیماری سے بے ہوش ہو گیا ہو تو بے ہوشی سے جو وضو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ پیشاب کی جگہ سے پتھری یا کیڑے خارج ہونا تو اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اسی طرح جونک کا جسم پر لگوانا یا پھر چچڑی وغیرہ کا خون چوسنا، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ آنکھ، کان، ناک سے کسی بیماری کی وجہ سے اور درد کی وجہ سے بہت زیادہ پانی نکلنا، اس سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ ریح وغیرہ سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں وضو میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے، سنت طریقے سے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کے ساتھ وضو کرنے کی میں اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ وضو کے بارے میں اگلی قسط میں انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا اور معلومات دی جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علیہ الا البلاغ۔